Assalamu alaikum, dear students. Welcome to Shah Group Educational Channel. This is Zakaria शेख और जैसे कि आप सबके इल्म में हैं कि क्लास 9 की इस्लामियात हम पढ़ रहे थे बेटा। आज का हमारा टॉपिक है हदीस और सुन्नत में फ़र्क। जैसे कि आपकी नॉलेज में है कि गुज़िश्ता क्लासेस में हमने कुरान मजीद और अहादीस के बारे में मालूमात हासिल की थी, अहादीस की अक़साम, अहादीस की अहमियत, हदीस और सुन्नत के बारे में मज़ीद मालूमात इंशाअल्लाह आज के लेक्चर में आपको फराहम की जाएंगी। बेटा बढ़ते हैं आज के लेक्चर की तरफ। सबसे पहले तो ये देखते हैं कि आज हम कौन कौन से सवालात को पढ़ने वाले हैं। बेटे सबसे पहले आपके सामने हदीस और सुन्नत का फ़र्क पेश किया जाएगा, साथ ही साथ कुरान और सुन्नत का आपस में क्या ताल्लुक है वो भी आपके सामने पेश किया जाएगा। इसके साथ साथ कस्र इंतखाबी सवालात जो मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज होंगे इस टॉपिक के इंशाल्लाह वो भी आपके साथ डिस्कस किए जाएंगे। मुख्तसर सवालात मुख्तसर सवालात में ये दो सवाल इंशाल्लाह आज हम कवर करेंगे, हदीस और सुन्नत का फ़र्क और कुरान और सुन्नत का आपस का ताल्लुक। उसके बाद इंशाल्लाह सेक्शन सी डिस्कस करेंगे और सेक्शन सी में ये सवाल हमारी जिंदगी पर सुन्नत से मुरत्तब होने वाले असरात पर नोट। इंशाल्लाह इस सवाल का जवाब भी आपको देंगे। ये सेक्शन बी और सेक्शन सी के वो अहम सवालात हैं जो बोर्ड में आ सकते हैं। लिहाजा इंशाल्लाह आज के लेक्चर में आपको बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से भी गाइड किया जाएगा जैसे कि गुज़िश्ता लेक्चर में किया गया। बढ़ते हैं बेटा आज के लेक्चर की तरफ। सबसे पहले हदीस और सुन्नत का फर्क और जिंदगी पर असरात। बेटा हदीस और सुन्नत का फर्क क्या है? हदीस और सुन्नत में मामूली सा फर्क है। नबी करीम अलैहिस्सलाम के अक़वाल को हदीस और नबी करीम का जो फेल है, नबी करीम का जो काम है उसको हम सुन्नत कहते हैं। यानी अगर नबी करीम का कोई कॉल, कोई मैसेज हमें मिलता है, कोई पैगाम हमें मिलता है तो उसको हम हदीस के जुमरे में लाते हैं। और नबी करीम का कोई फेल, कोई एक्टिविटी, कोई काम अगर हमें नजर आता है या कोई तरीका तो उसको हम सुन्नत के जुमरे में लाकर खड़ा करते हैं। अब बढ़ते हैं बेटा कुरान और सुन्नत का आपस में क्या ताल्लुक है। क्या सुन्नत पर अमल करना लाजमी है? अगर है तो किस एतबार से? बेटा कुरान मजीद मतन की हैसियत रखता है, यानी ये समझ लें कि कुरान एक थ्योरी है और सुन्नत और हदीस शरा है, उसकी तशरी या वजाहत है। अगर ये सुन्नत की शक्ल में हो तो इसे हम प्रैक्टिकल कह सकते हैं। बेटा बात को यूं समझ लें कि सुन्नत जो है या हदीस जो है दरअसल वो कुरान की तशरी का नाम है। जिस तरीके से अरबी को हम मतन कहते हैं और उसकी एक तशरीह होती है, इस तरह कुरान करीम मतन की हैसियत रखेगा और सुन्नत और हदीस को हम तशरीह कहेंगे। उलमा इस बात को फरमाते हैं कि सुन्नत और अहादीस के बगैर कुरान को समझना तकरीबन नामुमकिन है, क्योंकि सरवर कायनात अलैहिस्सलातु व तस्लीम की जो जिंदगी, हयात मुबारक, हयात तैयबा है, वो कुरान करीम की तशरीह है। जैसे मिसाल के तौर पे कुरान में हुक्म है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा कुमतुम इलस्सलाति फ़ग़सिलू वुजूहकुम व अयदियकुम इलल मराफ़िक़ि वमसहू बिरुऊसिकुम व अर्जुलकुम इलल कअबैन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। ऐ ईमान वालो, जब नमाज के लिए खड़े हो जाओ तो अपने चेहरों को धो लो, अपने दोनों हाथों को धो, अपने सर का मसा करो, अपने पांव टखने समेत धो। अभी कुरान में हुक्म तो आ गया कि वजू का तरीका क्या है, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने वजू का तरीका बता दिया, मगर सरवरे कायनात ने अहादीस और सुन्नत की सूरत में इस हवाले से हमें मजीद वजाहत दी कि वजू किया जाएगा तो वजू की सुन्नतें क्या है, वजू के फराइज क्या है, वजू के वाजिब क्या है, मुस्तहब क्या है। अब नबी करीम की जिंदगी ने गोया कुरान की आयत की तशरीह कर दी। इसीलिए हम कहते हैं कि कुरान और सुन्नत दो अलग अलग चीजें नहीं है, बल्कि सुन्नत और हदीस कुरान की तशरीह का ही नाम है। इसके साथ साथ सुन्नत के इंसानी जिंदगी पर बड़े गहरे असरात पड़ते हैं। सबसे पहला असर बेटा ये होता है कि इंसानी जिंदगी का हर अमल अगर सुन्नत, यानी हर अमल अगर सुन्नत के मुताबिक हो तो ये इबादत में शुमार हो जाता है। मिसाल के तौर पर हम जिंदगी के बहुत से काम करते हैं, अगर सुन्नत के मुताबिक करेंगे तो इबादत है। जैसे मिसाल के तौर पर हम खाना खाते हैं, अगर वही खाना हमने सुन्नत के मुताबिक खा लिया तो वो खाना दरअसल इबादत बन गया। हम वजू करते हैं, अगर हमने सुन्नत के मुताबिक कर लिया तो वो इबादत बन गया। पहला असर तो आपकी जिंदगी पर यह होगा कि आपकी जिंदगी के तमाम काम इबादत बन जाएंगे।
दूसरा असर मेरे बच्चों ये होता है कि हर अमल में सुन्नत के एहतमाम से सेहत और माहौल में बेहतरी होती है और बीमारियों से बचाव का सबब बनता है। जी हाँ मेरे बच्चों, अगर जिंदगी में हमें एक अच्छा माहौल चाहिए, हमें अगर अच्छी सेहत चाहिए, तो हमें जिंदगी में तमाम काम सुन्नत नबवी के ऐन मुताबिक करने हैं, क्योंकि सुन्नत नबवी दरअसल में शिफा का दूसरा नाम है। अगर हम सुन्नत नबवी के मुताबिक खाते हैं, सुन्नत नबवी के मुताबिक पीते हैं, सुन्नत नबवी के मुताबिक जिंदगी को गुजारते हैं, तो हमारी सेहत पर और हमारे माहौल पे एक बहुत अच्छा पॉजिटिव मुस्बत असर पड़ता है और हम कई बीमारियों से बच्चों बच जाते हैं। तीसरा असर यह पड़ता है कि सुन्नत नबवी अपनाने से इख्तिलाफ दूर होते हैं। आपस के जो इख्तलाफात हैं, जाहिर सी बात है, अगर हम सुन्नत नबवी को छोड़ के अपने अपने तरीकों पर चलते हैं, मैं अपने तरीके पर चलूंगा, आप अपने तरीके पर चलेंगे, तीसरा इंसान अपने तरीके पर, चौथा अपने तरीके पर, लेकिन अच्छा, अब जब हम अलग अलग तरीकों पर चलेंगे तो हमारा इख्तिलाफ पैदा होगा। मैं कहूंगा मेरे हिसाब से चलो, आप कहेंगे आपके हिसाब से चलो। लेकिन जब हम सुन्नत को आइडियल मान लेते हैं, सुन्नत के पीछे चलना शुरू होते हैं, तो इख्तिलाफात खत्म हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि अब तरीका वही है जो सरवर कायनात का है और सबने मानना है। तो यूं सुन्नत पे अमल करने से हमारे दरमियान का जो इख्तिलाफ होता है वो भी खत्म हो जाता है। अगला असर मेरे बच्चों ये पड़ता है कि बातिल और शैतानी राहों की रोकथाम होती है और मुआशरती और इखलाकी बुराइयां खत्म होती हैं। अब सुन्नत पे अमल करने से जो शैतानी रास्ते होते हैं वो खुद ब खुद खत्म हो जाते हैं, क्योंकि सुन्नत पे अमल करने से हम नेकियों की तरफ बढ़ जाते हैं और बुरे काम, गुनाहों के काम, शैतानी काम और वो काम जो मुआशरे में इखलाकी बुराइयां पैदा करते हैं, हम सुन्नत पे अमल करते हुए उन तमाम चीजों से, उन तमाम बातों से बच जाते हैं। ये थे मेरे बच्चों कुछ असरात जो कि आपके सामने अभी पेश किए गए। अगर हम सुन्नत पे अमल करेंगे तो हमारी जिंदगी पर ये बड़े गहरे असरात पड़ते हैं जो अभी आपके सामने जिक्र किए गए। मुझे उम्मीद है मेरे बच्चों आपको ये बात भी समझ आ चुकी होगी। हमने अभी आपके सामने हदीस और सुन्नत का फर्क पेश किया, उसके बाद कुरान और सुन्नत का आपस में क्या ताल्लुक है, क्या ये दो अलग चीजें हैं या एक ही चीज है, इस बात की वजाहत की। उसके साथ साथ सुन्नत के इंसानी जिंदगी पर क्या असरात हैं वो भी आपके सामने पेश किया। अब बेटा बढ़ते हैं, देखते हैं इस टॉपिक के अहम तरीन एमसीक्यूज को। सेक्शन ए, कसीरुल इंतखाबी सवालात, और इसका जवाब मेरे बच्चों आप मुझे देंगे। सबसे पहला स्टेटमेंट आपके सामने है, सुन्नत और हदीस हैसियत रखते हैं अलिफ शरा की, बे अमल की, जीम आमाल की, दाल नेकी की। चलें जी देखते हैं इसका जवाब कौन देता है। वेरी गुड, बिल्कुल सही जवाब दिया मेरे बच्चे ने। सुन्नत और हदीस हैसियत रखते हैं शरह की। अभी आपने पढ़ा था सुन्नत और हदीस दरअसल कुरान की शरह है, कुरान की वजाहत है। तो इसका सही जवाब है अलिफ शरह की। बढ़ते हैं मेरे बच्चों दूसरे स्टेटमेंट की तरफ। कहते हैं कि आमाल में सुन्नत का एहतमाम हो तो शुमार होंगे नेकी में, नमाज में, इबादत में, सलीके में। अगर अमाल में हम सुन्नत को इख्तियार कर रहे हैं, जिंदगी के तमाम कामों में सुन्नत का एहतमाम कर रहे हैं, तो वो क्या बन जाएंगे? चले जी देखते हैं इसका जवाब कौन देगा। अभी पढ़ के आ रहे हैं बेटा हम ये। बिल्कुल सही जवाब, बिल्कुल सही जवाब जी मेरे बच्चों, जीम इबादत में। अगर हम अमाल सुन्नत के मुताबिक करेंगे तो ये अमाल अमाल नहीं बल्कि इबादत शुमार होंगे। बिल्कुल सही जवाब। अब बढ़ते हैं बेटा सेक्शन बी, शॉर्ट क्वेश्चंस की तरफ, और देखते हैं कि कौन सा सवाल हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। जी बेटा ये दो सवाल आपके सामने आ रहे हैं। सवाल नंबर एक, हदीस और सुन्नत का क्या फर्क है? इसका जवाब अभी लेक्चर में आपको दिया गया। हदीस सुन्नत के एक ही माना और मफहूम में सिर्फ मामूली सा फर्क है। हदीस उमूमन नबी करीम के कौल के लिए और सुन्नत दरअसल नबी करीम के फेल और अमल के लिए इस्तेमाल की जाती है। यानी हदीस से हम नबी करीम का कोई पैगाम, नबी करीम का कोई मैसेज मुराद लेते हैं, जबकि सुन्नत से मुराद नबी करीम का कोई काम, नबी करीम का कोई फेल, नबी करीम की कोई एक्टिविटी मुराद ली जाती है। बढ़ते हैं सवाल नंबर दो की तरफ कि कुरान और सुन्नत का आपस में क्या ताल्लुक है। मेरे बच्चों अभी आपको ये बात समझाई गई कि कुरान मजीद मतन की हैसियत रखता है, जबकि सुन्नत और हदीस कुरान की मतन की शरह की हैसियत रखते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सरवर कायनात को मुबल्लिग शरह बनाकर भेजा। पैगंबर का सिर्फ ये काम नहीं होता कि वो अहकाम इलाही लोगों को वो जुबानी सुना दे, बल्कि उनके अहकाम की अमली तशरीह उम्मत के लिए पेश करें और सिरात मुस्तकीम पे खुद चलकर अमली नमूना लोगों को समझाएं, ताकि लोग अहकाम इलाही की तरह किसी किस्म की कोताही से बच जाएं। इस तरह कुरान और सुन्नत और हदीस लाजिम और मलजूम हो जाते हैं।
اصل میں قرآن و سنت کا تعلق یہ ہے کہ قرآن دراصل متن ہے اور سنت اور حدیث اس کی شرح ہے. یہ اس لیے سنت اور حدیث کا تعلق قرآن کے ساتھ اتنا گہرا ہے میرے بچوں کہ سرور کائنات کی جو حیات طیبہ ہے، جو زندگی ہے، وہ ہمارے لیے ایک آئیڈیل ہے، ہمارے لیے نمونہ ہے. جیسا بھی میں نے آپ کے سامنے مثال پیش کری کہ قرآن میں احکامات تو موجود ہیں، مگر پریکٹیکلی سرور کائنات نے کر کے دکھایا، اور نبی کریم کی زندگی کا دوسرا نام میرے بچوں سنت ہے. تو گویا سنت کے ذریعے ہم قرآن کو بہتر طریقے سے سمجھ پاتے ہیں. یہ کہہ لیں کہ قرآن اور سنت اور حدیث ایک دوسرے کے لیے لازم اور ملزوم ہے، کہ جب انسان سنت اور حدیث پر نظر رکھتا ہے، عمل کرتا ہے، تو وہ ہر قسم کی غلطی اور کوتاہی سے بچ جاتا ہے، کیونکہ قرآن کی تشریح سنت اور حدیث کی شکل میں ہمارے درمیان موجود ہے. یہ تھا بیٹا قرآن اور سنت کے آپس کا تعلق. اب بڑھتے ہیں بیٹا سیکشن سی، ڈیٹیلڈ بیانیہ سوالات کے جوابات کی طرف. دیکھتے ہیں کون سا سوال ہمارے لیے یہاں موجود ہے. سوال ہے بیٹا کہ ہماری زندگی پر سنت کے کیا اثرات ہیں. اس کا جواب بھی لیکچر کے درمیان آپ کو دیا گیا، آپ کے سامنے دوبارہ ایک بار پیش کرتے ہیں. سنت کا معنی، سنت عربی زبان کا لفظ ہے جس کا معنی راستہ، جس کی پیروی کی جائے. اصطلاح میں، شریعت میں سنت سے مراد وہ طرز زندگی جسے سرور کائنات نے اختیار کیا ہو. حدیث اور سنت کی عملی زندگی پر اثرات. انسانی زندگی پر سرور کائنات علیہ السلام کی سنت کے نہایت اہم اثرات زندگی پر مرتب ہوتے ہیں، ترتیب پاتے ہیں، جو سنت نبوی کے لازمی نتائج شمار ہوں گے. چنانچہ ذیل میں کچھ باتیں بیان کی جاتی ہیں. سب سے پہلا اثر بیٹا سنت پر عمل کرنے سے ہماری زندگی پر جو ہوگا وہ یہ ہے کہ آدمی اپنی ضروریات اور اعمال کو بہرحال پورا کرنے کی جد و جہد کرتا ہے. بس اگر ان اعمال میں سنت نبوی کا اہتمام ہو تو یہ اعمال عبادت میں شمار ہوں گے. مثلا کھانا پینا انسان کی ضرورت ہے، اگر سنت کی نیت سے با ادب ہو کر دسترخوان پر اکٹھے بیٹھ کر اجتماعی کھانے کا اہتمام کیا جائے تو یہ کھانا بھی دراصل عبادت کے زمرے میں آ کھڑا ہوگا. یعنی ہماری زندگی کے جو کام ہے، اگر سنت اور حدیث پہ عمل کریں گے تو وہ کام نہیں بلکہ عبادت شمار ہوں گے. دوسرا اثر انسانی صحت اور ماحول کی بہتری. جی ہاں، سنت پہ عمل کرنے سے ہماری صحت اور ماحول پہ بہت پازیٹیو، بہت مثبت اثر آئے گا. سنت نبوی کے اہتمام سے انسانی صحت اور ماحول کی بہتری کا سامان میسر ہوگا، کیونکہ سنت نبوی حلال اور پسندیدہ چیزوں کے استعمال کرنے اور پاکیزگی اور صفائی کا درس دیتی ہے، جس سے تمام بیماریوں کا سدباب ہوتا ہے. جی ہاں، سنت اور حدیث چونکہ ہمیں حلال چیزوں کی طرف لے کے جاتی ہے، ہمیں حلال طریقوں کی طرف اور نیک کاموں کی طرف لے کے جاتی ہے، تو اسی لیے ہمارا ماحول اور ہماری صحت پر بڑے مثبت اثرات مرتب ہوتے ہیں. اگلا اثر ہوتا ہے بیٹا سنت عمل کرنے سے اتحاد اور یکجہتی. تمام لوگوں کو عملی زندگی گزارنے کا مشترکہ دستور ملنے سے ان میں نا اتفاقی کا رجحان کمزور پڑتا ہے. جیسے میں نے آپ کو لیکچر کے درمیان سمجھایا تھا کہ اگر ہم سنت اور حدیث پہ عمل کرتے ہیں تو گویا ہم سنت اور حدیث کو آئیڈیل مان رہے ہیں. میں، آپ اور کوئی تیسرا آدمی اگر ہم اپنے اپنے طریقوں پر عمل کرتے ہیں تو اختلاف پیدا ہوگا. میں چاہوں گا آپ میرے طریقے پر عمل کریں، آپ چاہیں گے کہ میں آپ کے طریقے پر عمل کروں. مگر جب ہم سنت اور حدیث کو آئیڈیل بنا لیتے ہیں تو پھر ہمارے ذاتی اختلافات ختم ہو جاتے ہیں، کیونکہ سب کے لیے اصول وہی ہے جو قرآن اور سنت میں موجود ہے. تو لہٰذا سنت اور حدیث ہماری زندگی میں، ہمارے معاشرے میں اتحاد اور یکجہتی پیدا کرنے کا ایک اہم ذریعہ بھی بنتی ہے. اگلا جو ہماری زندگی پر اثر ہے وہ ہے باطل راہوں کی روک تھام. برے راستے ختم ہو جاتے ہیں. بیٹا سنت نبوی کی پیروی سے باطل اور شیطانی راستوں کی روک تھام ہوتی ہے، حق اور نیکی کے ماحول کو فروغ ملتا ہے، جس سے تمام سماجی اور اخلاقی برائیاں ختم ہو جاتی ہیں. جی ہاں، کیونکہ سنت اور حدیث ہمیں شیطانی راستوں کو ختم کرنے کا ایک ذریعہ بنتی ہے. انسان جس برے راستے کی طرف، شیطانی راستوں کی طرف چل رہا ہوتا ہے، ان راستوں کی ختم کرنے کے لیے سنت اور حدیث معاشرے میں ایک مثبت، ایک اہم رول پلے کرتی ہے، جس سے سماج میں اخلاقی برائیاں ختم ہو جاتی ہیں. امید ہے میرے بچوں آپ کو یہ سوال کا جواب سمجھ آ چکا ہوگا. بڑھتے ہیں اگلے ٹاپک کی طرف. انشاءاللہ آج آپ کو حدیث نمبر 1 بھی سمجھائی جائے گی. آپ کے سامنے حدیث نمبر 1 پیش کی جا رہی ہے. حدیث کی ڈیفینیشن، حدیث کی اقسام گزشتہ کلاس میں آپ کو دے دی گئی تھی. ایک بار پھر میں ڈیفینیشن کر دیتا ہوں کہ نبی کریم کے قول، فعل اور تقریر کو حدیث کہتے ہیں. اگر وہ پیغام کی صورت میں ہے، حدیث قولی.
اگر وہ کام کی صورت میں ہے حدیث فعلی. حدیث قولی آپ کے سامنے ہے. حدیث ہے کہ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، صحیح بخاری. ترجمہ: تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن کریم سیکھے اور دوسروں کو سکھائے. تشریح کی طرف بڑھتے ہیں. اس حدیث میں قرآن مجید کے پڑھنے اور پڑھانے والے یعنی معلم اور متعلم کی فضیلت کو بیان کیا گیا. قرآن کریم اللہ جل جلالہ کی آخری مقدس کتاب ہے جو سرور کائنات پر نازل ہوئی، جو کہ انسانوں کے لیے تا قیامت ضابطہ حیات ہے. یہ وہ مبارک کتاب ہے جس کی حفاظت خود اللہ رب العزت نے اپنے ذمے لے رکھی ہے. جس طرح تمام عالم میں اللہ رب العزت بزرگ اور برتر ہے، اسی طرح تمام کلام اور کتابوں میں قرآن کریم اعلیٰ اور اتم یعنی مکمل ہے. اس میں ہمارے نفع، نقصان، فوز و فلاح کی سب باتیں لکھی ہوئی ہیں. لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم قرآن کریم کو اخلاص کے ساتھ پڑھیں، جس کے ساتھ فہم اور تدبر، غور و فکر بھی ہو. دوسروں کو قرآن کریم کی تعلیم دیں، اس کی دعوت کو لوگوں تک پہنچائیں اور عمل کریں. اس کے مطابق عمل کرنے میں دونوں جہانوں کی کامیابی ہے. قرآن کریم نبی کریم پر نازل ہونے والی وہ جامع کتاب ہے جو قیامت تک ایک مکمل ضابطہ حیات ہے. اس میں زندگی گزارنے کے بہترین اصول بیان کیے گئے. اسے پڑھنا، اس پر عمل کرنا باعث نجات و فلاح ہے. اس حدیث مبارکہ میں جہاں قرآن پڑھنے کی فضیلت کو بیان کیا گیا، وہاں قرآنی تعلیمات کو دوسروں تک پہنچانے اور لوگوں کو قرآن پڑھانے کی بھی فضیلت بیان کرتے ہوئے اس شخص کو بہترین قرار دیا جو خود بھی قرآن سیکھے اور دوسروں کو بھی اس کی تعلیم دے. بیٹا دراصل حدیث مبارکہ میں سرور کائنات علیہ الصلوۃ والتسلیم نے ارشاد فرمایا کہ لوگوں میں سب سے بہترین وہ شخص ہے جو قرآن سیکھے اور دوسروں کو سکھائے. گویا سرور کائنات نے قرآن سیکھنے اور سکھانے والوں کی فضیلت کو بیان کر دیا. اس دنیا میں بہت سارے کام ہیں، ہم انجینئرز بھی ہیں، ہم ڈاکٹرز بھی ہیں، ہم پائلٹ بھی ہیں، ہم مزدور بھی ہیں، ہم بنیا بھی ہیں، سوداگر بھی ہیں، ہم بہت سے لوگ ہیں، ہم الگ الگ شعبوں سے تعلق رکھتے ہیں. مگر سرور کائنات کی حدیث کے مطابق سب سے بہترین پیشہ کیا ہے؟ قرآن سیکھنا اور دوسروں کو سکھانا. یعنی سرور کائنات کے مطابق لوگوں میں سب سے عمدہ، سب سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن کریم کی تعلیم سیکھتا ہے اور دوسروں کو سکھاتا ہے. کیونکہ قرآن اللہ رب العزت کی جامع اور آخری کتاب ہے اور تمام آسمانی کتابوں کا مجموعہ ہے. لہٰذا اس کی اہمیت تمام کتابوں میں سب سے افضل ہے. اسی طریقے سے اس کو پڑھنے والا اور اس کو پڑھانے والا یعنی اس کو سیکھنے والا اور سکھانے والا تمام لوگوں میں سب سے بہتر ہے. مجھے امید ہے میرے بچوں آپ کو حدیث اور حدیث کا مفہوم بآسانی سمجھ آ چکا ہوگا. بڑھتے ہیں اس کے آگے، دیکھتے ہیں کہ اس حدیث کے کیا ایم سی کیوز ہیں. اب اس کا جواب آپ مجھے دیں گے بچوں، کیونکہ ابھی ابھی یہ بات ہم نے تشریح میں پڑھی ہے. حدیث کے مطابق بہترین شخص کون ہے؟ الف نماز پڑھنے والا، بے سچ بولنے والا، جیم روزے رکھنے والا، دال قرآن سیکھنے اور سکھانے والا. چلے جی دیکھتے ہیں اس کا جواب کون دیتا ہے. بالکل صحیح جواب. حدیث سے مبارکہ کے مطابق قرآن سیکھنے اور سکھانے والا سب سے بہترین شخص ہے. اس کا صحیح جواب ہے دال یعنی قرآن سیکھنے اور سکھانے والا. اگلا سوال، حدیث میں فضیلت بیان کی گئی. الف قرآن سیکھنے والے کی، بے قرآن سکھانے والے کی، جیم الف اور بے دونوں، دال یہ تمام. دیکھتے ہیں اس کا جواب کون دیتا ہے. بہت ہی آسان سوال ہے بیٹا. بالکل صحیح جواب، بالکل صحیح جواب دیا آپ نے. جیم الف اور بے دونوں یعنی قرآن سیکھنے اور سکھانے والے کی حدیث میں فضیلت بیان کی گئی ہے. ویری گڈ بیٹا، ویری گڈ. اچھا میرے بچوں، سیکشن بی میں اگر سوال بنے گا تو یہ بنے گا کہ آپ نے اس حدیث کا ترجمہ اور تشریح کرنی. یعنی حدیث آپ کے سامنے آئے گی، اسی طرح آپ کے سامنے جیسے اسکرین پہ سوال بنا ہوا اس طرح آپ کے سامنے سوال آئے گا کہ بیٹا حدیث کے ترجمہ اور تشریح تحریر کریں. ترجمہ اور تشریح ابھی آپ کے سامنے پیش کی گئی تھی. اب بڑھتے ہیں مزید آگے. حدیث نمبر 2 آپ کے سامنے پیش کی جا رہی ہے. افضل الذکر لا الہ الا اللہ و افضل الدعاء الحمدللہ. سنن الترمذی کی حدیث مبارکہ بیٹا. ترجمہ، سب سے بہتر ذکر لا الہ الا اللہ اور سب سے بہترین دعا الحمدللہ کہنا ہے. آئیے بڑھتے ہیں تشریح کی طرف. اس حدیث میں ذکر اور دعا کی اہمیت اور فضیلت کو بیان کیا گیا. ذکر اللہ اپنے وسیع معنی کے لحاظ سے نماز، تلاوت، قرآن، دعا، استغفار سب کو شامل ہے، لیکن مخصوص عرف اور اصطلاح میں اللہ رب العزت کی تسبیح، تقدیس، توحید اور تمجید، اس کی عظمت اور کبریائی اور اس کی صفات کمال کے بیان کرنے کو ذکر اللہ کہا جاتا ہے. دعا کسی
कमतर का अपने बरतर अपने बुलंद से कुछ मांगना और मांगने पर इजहार आजिजी करना दुआ कहलाता है। दुआ से मुराद है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत को कादिर मुतलक मानते हुए उसकी बारगाह में इल्तिजा करना और दरख्वास्त पेश करना। दुआ हुसूल मकसद का एक वसीला है, यानी बंदा जिस तरह अपनी जरूरतों और हाजतों के लिए दूसरी मेहनतें और कोशिशें करता है, उसी तरह की एक कोशिश दुआ भी है। ला इलाहा इल्लल्लाह का कलमा सिर्फ अकेले अल्लाह को माबूद मानने की तलकीन करता है, इसलिए इसको कलमा तौहीद और कलमा ईमान भी कहा गया। तमाम अस्कार ला इलाहा इल्लल्लाह को अफजल जिक्र इसलिए कहा गया कि ये कलिमात तमाम सिफात कमाल का जामे और अजमत किबरियाई में बरतर है। और इस हदीस मुबारक में सरवर कायनात ने अफजल दुआ अल्हम्दुलिल्लाह यानी अल्लाह ताला की तमाम नेमतों का शुक्र अदा करना करार दिया। उसकी बरकत से गुनाह मिट जाते हैं और उसकी नेकियों में इजाफा होता है। इस हदीस मुबारक में तमाम अस्कार में सबसे अफजल इस्लाम की बुनियादी अकीदे यानी अकीदे तौहीद के इकरार को करार दिया, यानी अल्लाह ताला का एक वहदहू ला शरीक का इकरार करना, उसका जिक्र मुसलसल करना ना सिर्फ अल्लाह की अजमत और किबरियाई बयान करेगा, बल्कि इंसान के बातिन की पाकीज़गी और उसके कल्ब यानी दिल को हर तरह की बातिल कुव्वतों से मोड़कर एक अल्लाह की तरफ वाबस्ता करता है और इंसान जन्नत का हकदार भी बन जाता है। अब बेटा बात को समझें। आपके सामने मैं एक बार दोबारा हदीस पेश करूंगा, एक बार स्क्रीन में आप हदीस मुबारक देखें ताकि बात आसानी से समझ आए। इस हदीस मुबारक में अफदलुल ज़िक्र ला इलाहा इल्लल्लाह व अफदलुद दुआ अल्हम्दुलिल्लाह दो हिस्से हैं। पहले हिस्से में सबसे बेहतरीन जिक्र ला इलाहा इल्लल्लाह करार दिया गया। अब सवाल बनता है ला इलाहा इल्लल्लाह का माना क्या है, ये क्यों बेहतरीन जिक्र है? बेटा दरअसल इसका माना यह है कि अल्लाह के सिवा कोई और माबूद नहीं है। इस हिस्से में गोया आप तौहीद यानी अल्लाह रब्बुल इज्जत की वहदानियत का इकरार कर रहे हैं, आप गवाही दे रहे हैं कलमे तौहीद की, आप साबित कर रहे हैं कि कोई माबूद नहीं सिवाय अल्लाह रब्बुल इज्जत जो कि बुजुर्ग और बरतर है। तो चूंकि ये जो तौहीद है, ये जो पैगाम तौहीद है, ये जो तौहीद का इजहार है, ये सबसे बेहतरीन इजहार है। लिहाजा सबसे बेहतरीन जिक्र अगर कोई ठहरेगा तो वो ला इलाहा इल्लल्लाह यानी इस बात का इजहार कि ए अल्लाह तेरे अलावा कोई और माबूद है ही नहीं। तो नबी करीम ने इसको सबसे बेहतर जिक्र करार दिया। और सबसे बेहतरीन जो दुआ है वो अल्हम्दुलिल्लाह है। क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह में आप अल्लाह रब्बुल इज्जत की तारीफ करके कहते हैं कि तमाम तारीफ है अल्लाह रब्बुल इज्जत के लिए। गोया जब आप अल्लाह रब्बुल इज्जत की तारीफ करते हैं तो आप जन्नत के हकदार बन रहे होते हैं। आप अल्लाह रब्बुल इज्जत की तमाम तर बातों पर उसकी तारीफ और किबरियाई को बयान करते हैं। और जो अल्लाह रब्बुल इज्जत की नेमतों पर उसका शुक्र उसकी तारीफ करता है तो रब्बुल इज्जत उसको जिंदगी की तमाम खुशियों से मालामाल करता है। लिहाजा सबसे बेहतरीन दुआ अल्हम्दुलिल्लाह को ठहराया गया। मुझे उम्मीद है मेरे बच्चों आपको यह हदीस मुबारक मफहूम के साथ समझ आ चुकी होगी। बढ़ते हैं और देखते हैं कि इस हदीस मुबारक के अहम एमसीक्यूज हमारे सामने कौन से मौजूद हैं। हदीस में अफजल जिक्र कहा गया अलिफ सुब्हान अल्लाह, बी अल्हम्दुलिल्लाह, जीम अल्लाहु अकबर, दाल ला इलाहा इल्लल्लाह। चले जी देखते हैं इसका जवाब कौन देगा। बिल्कुल सही जवाब दिया मेरे बच्चे ने। हदीस में अफजल जिक्र करार दिया गया है ला इलाहा इल्लल्लाह, दाल ला इलाहा इल्लल्लाह, बिल्कुल सही जवाब। वेरी गुड बेटा। अगला सवाल अगला स्टेटमेंट आपके सामने स्क्रीन पे मौजूद है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में इल्तिजा करना क्या कहलाएगा? अलिफ हम्द, बे जिक्र, जीम दुआ, दाल सलात। चले जी देखते हैं इसका जवाब कौन देता है। ये बात अभी आपने लेक्चर में पढ़ी है। बिल्कुल सही जवाब दिया बेटा, बिल्कुल सही जवाब दिया आपने कि अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में इल्तिजा करना दुआ, जीम दुआ कहलाता है। यानी खुदा रब्बुल इज्जत बुजुर्ग बरतर की बारगाह में जब हम इल्तिजा करते हैं तो उसका दूसरा नाम यह है कि हम उसकी बारगाह में दुआ कर रहे हैं। आइए देखते हैं सेक्शन बी। इस हदीस मुबारक में कौन कौन से सवाल आ सकते हैं। सवाल नंबर एक, जिक्रुल्लाह से क्या मुराद है? बेटा जिक्रुल्लाह अपने वसी माना के लिहाज से नमाज, तिलावत कुरान, दुआ और इस्तिगफार सब कुछ शामिल है। लेकिन मखसूस शरीयत में अल्लाह रब्बुल इज्जत की तस्बीह और तकदीस, तौहीद और तमजीद, उसकी अजमत और किबरियाई और उसके सिफात कमाल के बयान करने को जिक्रुल्लाह कहा जाता है। जिक्रुल्लाह का माना है अल्लाह का जिक्र। वैसे तो नमाज, कुरान, दुआ, इस्तिगफार ये सब अल्लाह का ही जिक्र है, मगर शरीयत मुतहरा में उर्फियत अल्लाह रब्बुल इज्जत की तस्बीह को बयान करना, उसकी तौहीद और तमजीद बुजुर्गी को बयान करना जिक्रुल्लाह कहलाएगा। दूसरा सवाल, ला इलाहा इल्लल्लाह को अफजल जिक्र क्यों कहा गया? इसका जवाब अभी मैंने आपके सामने मफहूम के एतबार से पेश किया, देखते हैं इसका दोबारा जवाब।
تمام اذکار لا الہ الا اللہ کو افضل ذکر اس لیے کہا گیا کہ یہ کلمات تمام صفات کمال کا جامع اور عظمت و کبریائی میں برتر ہے، باطن کی پاکیزگی اور قلب کو ہر طرف سے موڑ کر اللہ رب العزت سے وابستہ کرنے میں سب سے زیادہ مؤثر ہے، نیز اس کو دل کے یقین اور سچائی کے ساتھ اقرار اور اعتراف کرنے کے باعث آدمی اسلام میں داخل ہو جاتا ہے اور جنت میں داخل ہونے کا حقدار بنتا ہے۔ الحمدللہ یہ بھی ہے، اگرچہ ذکر کا کلمہ ہے لیکن حقیقت میں یہ ایک دعا بھی ہے، کیونکہ الحمدللہ کی برکت اور تاثیر سے نیکیوں میں اضافہ ہوتا ہے اور گناہ مٹ جاتے ہیں۔ چونکہ ذکر اور دعا اللہ رب العزت کے قرب خصوصی کے حصول کا ذریعہ ہے، لہٰذا ہمیں چاہیے کہ روز مرہ کی زندگی میں ذکر و دعا کا عنصر غالب اور نمایاں کریں تاکہ رب العزت کا قرب خصوصی حاصل کر سکیں۔ لا الہ الا اللہ کا افضل ذکر کیوں کہا گیا تھا بیٹا؟ اس کا جواب یہ آپ کے سامنے پیش کیا گیا، کیونکہ بیٹا اس لا الہ الا اللہ میں تمام عبادتیں شامل ہو جاتی ہیں۔ آپ گویا اللہ رب العزت کی وحدانیت کا اقرار کر رہے ہوتے ہیں، کلمہ توحید کا اظہار کر رہے ہوتے ہیں، قل هو اللہ احد کی تشریح کر رہے ہوتے ہیں، لہٰذا اس کو سب سے بہتر ذکر قرار دیا گیا۔ امید ہے مجھے آپ کو اس کا جواب بآسانی سمجھ آ چکا ہوگا۔ تیسرے سوال کی طرف بڑھتے ہیں کہ دعا سے کیا مراد ہے، دعا کا کیا معنی ہے؟ دعا کسی کمتر کا اپنے بڑے سے کچھ مانگنا اور مانگنے پر اظہار عاجزی کرنا دعا کہلائے گا۔ دعا سے مراد ہے کہ اللہ رب العزت کو قادر مطلق مانتے ہوئے اس کی بارگاہ میں التجا کرنا اور درخواست پیش کرنا۔ دعا حصول مقصد کا ایک وسیلہ ہے، یعنی بندہ جس طرح اپنی ضرورتوں اور حاجتوں کے لیے دوسری محنتیں اور کوششیں کرتا ہے، اسی طرح کی ایک کوشش دعا بھی ہے۔ اصل میں بیٹا دعا عرفیت میں انسان کا اللہ رب العزت سے عاجزی اور انکساری کے ساتھ مانگنے کا دوسرا نام ہے۔ اصل معنی اگر میں آپ کے سامنے پیش کروں تو کسی کمتر کا اپنے برتر سے مانگنے کا نام دعا ہے، یعنی انسان جب اللہ رب العزت سے عاجزی کے ساتھ کچھ مانگے گا تو وہ دعا شمار ہوگا۔ یہ تھا بیٹا آج کا لیکچر، اور آج کی کلاس میں ہم نے حدیث اور سنت کا فرق آپ کو پڑھایا، حدیث اور سنت کا آپس کا تعلق آپ کو پڑھایا، اس کے ساتھ ساتھ حدیث کے ایم سی کیوز، سیکشن بی کے امپورٹنٹ کوسچن، سیکشن سی کے امپورٹنٹ کوسچن، اس کے بعد حدیث نمبر 1 اس کا ترجمہ، اس کی تشریح، ایم سی کیوز اور اس کا سیکشن بی کے سوالات، اس کے بعد حدیث نمبر 2 ترجمہ بما تشریح، ایم سی کیوز، سیکشن بی اور سیکشن سی کے سوالات کے جوابات۔ مجھے امید ہے میرے بچوں آج کی تمام باتیں آپ کو بآسانی سمجھ آ چکی ہوگی۔ اسی کے ساتھ سر زکریا کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلی کلاس میں دوبارہ ملاقات ہوگی، ملیں گے اگلی کلاس میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔